अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है? ठीक है। अल्लाह पाक आपको जहां भी हैं खुश रखे। कुछ दिन पहले की बात मैं आपको बताऊंगा, जिंदा सलामत वाकया है, जिंदा सलामत। कि मैं एक शादी पर गया हुआ था, तकरीबन एक माह हो गया। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दुनिया मुझसे हज़ारों लोग वजीफ़े पूछते हैं, हज़ारों लोग। कई मतलब एक ऐसे हैं जो मर्द हैं, कई ख़वातीन हैं, हत्ता के बच्चे भी पूछते हैं, ठीक है जी। तो एक बंदे ने अमल मुझसे पूछा कि कोई अमल बताएं बहुत ज़बरदस्त सा। तो मैंने उसे कहा कि मैं एक अमल बताऊंगा जो टोटल 10 मिनट का है, 10 मिनट का है, और तुम्हारा रिजक कभी ख़त्म नहीं होगा। कहने लगा, जैसे कि शुरू में मैंने बताया कि मैं शादी पर गया हुआ था। तो कहने का मतलब है कि अब कई लोग पूछते हैं, लोग देखना शुरू हो जाते हैं कि एक बंदा ऊंची आवाज में अगर बोलना शुरू हो जाए तो है जी। कहने लगा, मैनू रिजक नहीं चाहिए, मैनू अपना मकान चाहिए। तो मैंने उसे बताया, मैंने कहा भाई एक बात याद रखना कि रिजक तुम किसको कहते हो? सेब को कहते हो? ये सेब नजर आ रहा है? नहीं। क्या आम मैंगो को कहते हो? केले को कहते हो? नजर आ रहे हैं ये फ्रूट सारे? किसको कहते हो तुम? रिजक इसको नहीं कहा जाता कि तुम्हारे घर में आटा खत्म ना हो, तुम्हारे घर में दालें खत्म ना हो, तुम्हारे घर में जो राशन है, जो रोजमर्रा तुम इस्तेमाल करते हो, तुम इसको रिजक कहते हो। ये रिजक है, लेकिन ये जो तुमने ये टोपी पहनी है ना, ये भी रिजक है। ठीक है। कहाँ किस तरह आए हो यहाँ पर, शादी पर किस तरह आए हो? कहने लगा, गाड़ी है, अपनी जाती है। मैंने कहा वो भी रिजक है, ये गाड़ी भी रिजक है, और जो मकान होता है अपना, तुम कहते हो मैनू रिजक नहीं चाहिए है जी, मैनू मकान चाहिए। तो मैंने कहा रिजक ये ना कहा करो कि रिजक नहीं चाहिए। देखें, हर वो चीज अल्लाह की अता जो हम खाते हैं, पीते हैं, लेते हैं, बेड का जो गद्दा है जिस पर हम सोते हैं, हमने ये जो मफरल पहना हुआ है, ये, और जिस गाड़ी में तुम बैठ के आए हो, ये रिजक है। और मैंने उसे कहा कि यार तुमने मुझे टोक दिया है, मैं तुझे ऐसा एक अमल बताने वाला था जो तुम आंख बंद करके पढ़ सकते हो, और जो बच्चा बोल सकता है। ये इतना बड़ा अमल मैं आपको बताऊंगा कि बंदा कहे ना कि यार बड़ो ये तो मुझसे नहीं होता। नहीं, ये वो अमल मैं बताने लगा हूं कि हर तरफ माल, रिजक, पैसा, जाती मकान चाहिए तो वो, गाड़ी, बंगला, नौकर चाकर, हर चीज तुम्हें रब देगा। और ये इतना आसान वजीफा है कि इसमें एक ही शर्त लगती है कि बंदा बोल सकता हो या समझ सकता हो। मिसाल है ना, एक बच्चा है, हम बच्चे को कहें कि बेटा पढ़ या अल्लाह हो, बच्चे को हम कहें ना बेटा पढ़ या अल्लाह हो, कहेगा या अल्लाह हो। फिर हम कहेंगे बेटा पढ़ या गनी हो, तो कहेगा या गनी हो। अब बच्चे को कहेंगे बेटा पढ़ या अल्लाह हो या गनी हो, या अल्लाह हो या गनी हो। कमेंट में लिखना है आपने ये, आज आपने पीछे नहीं हटना, कमेंट में लिखते जाएं और सवाब कमाते जाएं और अपने वजीफे में ताकत बढ़ाते जाएं, जो रब से मांगते जाएं मिलता जाए। अब बच्चे को हम कहेंगे पढ़ बेटा या अल्लाह हो या गनी हो, या अल्लाह हो या गनी हो, बच्चा पढ़ना शुरू हो जाएगा, चाहे वो 5 साल का बच्चा क्यों ना हो। या अल्लाह हो या गनी हो, या यानी इतना आसान है, या अल्लाह हो या गनी हो। तो इसका एक मैं अमल आपको बताने लगा हूं। हर तरफ माल, रिजक, पैसे के बंदोबस्त रब कर देगा। हर तरफ माल, रिजक के ढेर लगा देगा मेरा रब, और जो मांगते जाओगे अल्लाह देता जाएगा, जो मांगते जाओगे अल्लाह देता जाएगा। गाड़ी, बंगला, पैसा, माल, इज्जत, अबरू, शादी, कपड़ा लत्ता, जो बंदे को आप यानी कि जरूरत होती है अल्लाह उसे देगा। एक बार ये वजीफा करके देखो। तो ज्यादा बात ना करते हुए मैं अमल बताता हूं। गुजारिश है, खास इजाजत के लिए वीडियो लाइक कर दें। मेरे वजीफे की हर बंदे को इजाजत है, बगैर किसी पैसे के, बगैर किसी शर्त के। लाइक का बटन इसलिए होता है कि यार मैं थोड़ा खुश हो जाता हूं, और क्या, बस इस तरह। तो लाइक कर दें, कमेंट करें और उसमें लिख दें या अल्लाह हो या गनी हो, या अल्लाह हो या गनी हो, या अल्लाह हो या गनी हो, बस। और अल्लाह आपका आप पर राजी हो जाए। एक मैंने व्हाट्सएप का जो ग्रुप बनाया हुआ, ग्रुप नहीं सॉरी, चैनल बनाया हुआ है, उस पर कभी कभी मैं शेयरिंग करता रहता हूं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो भी चेक कर लें। तो लो जी भाइयों और बहनों, जो बंदा चाहता है कि उसके रिजक का बंदोबस्त हो जाए, कम अज कम वो 21 दिन भूल कर भी ना छोड़े, एक दिन भी नहीं छोड़ना, 21 दिन वजू करके, वजू करते हुए 2100 मरतबा, 21 दिन 2100 मरतबा रोजाना, किसी भी कोई टाइम चूज कर लो। मैं ये नहीं कहता कि
عشاء میں کرو جی، فلاں میں کرو جی، مطلب ہے زور میں کر دو، فجر میں نہیں، جو آپ ٹائم اپنے خود آپ کو آسان لگے ایک طرف بیٹھ کر یا چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں۔ ہاں، وضو ہونا آپ کی شرط اول ہے۔ 21 دن جو بندہ یہ عمل کرتا ہے 2100 مرتبہ یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا غنی ہو، رب اتنا آپ کو دے گا، اتنا دے گا، یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا غنی، یا اللہ ہو یا غنی، اتنا دے گا، اتنا دے گا کہ سنبھال نہ پاؤ گے، ہیں جی۔ یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا غنی ہو، پڑھو پڑھو میرے ساتھ پڑھو، برکت ہے یہ۔ یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا غنی، یا اللہ ہو یا غنی، پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ، بہت اس کا آپ کو فائدہ ملنے والا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے نصیب میں یہ لکھ دیا گیا ہو کہ عمران طاہر پڑھے گا اور ہم ساتھ پڑھیں گے اور ہماری کامیابی سیدھی ہو جائے گی۔ کوئی چیز، بچوں کے رشتے رک گئے، بیٹی کا، بیٹے کا، اپنا ایک بندہ ہو ہی بچہ جو مجھے دیکھ رہا ہے، 20 سال کا ہے، 25 سال کا ہے، شادی نہیں ہوئی، کوئی بچی ہے ہماری، مطلب ہے کہ جو جتنے بھی چھوٹی، مطلب ہے کہ کوئی 20-25 سال کا بندہ ہے تو میرے بچوں کی جگہ تو بچہ ہی کہوں گا نا، آپ کو بچہ ہی ہے مثال کے طور پر، اس کی اپنی شادی نہیں ہوئی، رک گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شادی بھی رزق ہے، لو جی۔ اور جس شادی پر میں نے کیا ہوا تھا، میں نے کہا نا جی، تو بندے بڑے مجھے مل جاتے ہیں، تو کہنے لگا مینو رزق میں نے کہا اتنا تجھے رزق ملے گا تو سنبھال نہ پائے گا، کہنے لگا مینو رزق نہیں چاہیے تھا۔ یہ مجھے بھولتا نہیں ہے، خواب میں بھی میں دیکھتا رہتا ہوں، میں کیا کروں پھر، مطلب ہے دیکھیں کوئی شغل والی بات مل جائے نا تو میں بڑا خوش ہوتا ہوں۔ تو رزق جو ہے، شادی بھی رزق ہے اللہ کے حکم اور فضل سے، جو بھی اللہ کی عطائیں ہیں نا اسے رزق کہتے ہیں۔ تو جو بندہ چاہتا ہے کہ اس پر رزق کی فراوانی ہو، ہر چیز ملے، چاہے وہ گھر کی دالیں ہیں جی، آٹا ہے، مرچ ہے، نمک ہے، وہ جو بھی کوئی گوشت پکاتے ہو، بیف پکاتے ہو، مٹن پکاتے ہو، یار کچھ ہے جی، مچھلی کا گوشت کھاتے ہو، ہے جی، دالیں، آٹا، بیسن، جو بھی آپ کو مطلب گھر کا جو کریانے کا سامان ہے وہ رزق ہے، لیکن کپڑے بھی رزق، اس طرح شادی ہونا بھی رزق، گاڑی بھی رزق، اپنا مکان مل جانا بھی رزق۔ اور جو بندہ چاہتا ہے کہ اس وقت زندگی میں کبھی کوئی کمی نہ لگے، کوئی کبھی پریشانی نہ لگے، کبھی کسی دکھ میں مبتلا نہ ہو، تو یا اللہ ہو یا غنی ہو 2100 مرتبہ کوئی ایک ٹائم مخصوص کر کے بیٹھو، 21 دن یہ عمل کرو، انشاءاللہ تعالی آپ کا رزق انشاءاللہ رب خود بندوبست فرمائے گا، اور آپ کی جو مطلب زندگی میں جو کمیاں ہوتی ہیں اللہ دور فرماتا ہے۔ اور ایک آخری بات کہہ کے میں اجازت چاہوں گا، یہ تو 21 دن کا عمل ہے جو آپ 2100 مرتبہ روز پڑھو گے۔ ویسے بھی اب یہ وظیفہ آپ کر چکے ہو یا ابھی نہیں شروع کیا، کوئی بھی دن چوز کر کے اچھا سا شروع کر دو، لیکن ویسے بھی چلتے پھرتے جو بندہ پڑھتا رہتا ہے یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا غنی ہو، جس طرح میں اونچا پڑھ رہا ہوں نا اس طرح تو نہیں نا میں کہہ رہا، آپ نے دل میں پڑھنا ہے یا اللہ ہو یا غنی ہو، یا اللہ، یعنی دل میں پڑھیں بس، اور گننا ہے تو گن لو، نہیں گننا تو بغیر گنے پڑھو، لیکن یہ جو وظیفہ ہے یہ گن کے آپ نے کرنا ہے 2100 مرتبہ، یا اللہ یا غنی، یا اللہ یا غنی، انشاءاللہ آپ کی ہر تمنا میرا رب پوری فرمائے گا اور رزق سے آپ مالا مال کر دیے جاؤ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اب اجازت دیں، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔